बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ तारिक गिरक। आज हम बात करेंगे जनूबी पंजाब के हवाले से, जनूबी पंजाब के मसाइल के हवाले से और सूबा बहावलपुर की बहाली की तहरीक के हवाले से। और इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं नसरुल्लाह खान नासिर साहब, जो कि सेक्रेटरी जनरल हैं तहरीक सूबा बहावलपुर के, और इनके साथ हमारे साथ हैं मैडम शाजिया नूरीन साहिबा, जो नायब सदर हैं आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग पंजाब की। और सबसे पहले हम बात करते हैं नसरुल्लाह खान नासिर साहब से। नासिर साहब, ये बताएं कि एडिशनल चीफ सेक्रेटरी और एडिशनल आईजी के आने से क्या जनूबी पंजाब के मसाइल हल हो जाएंगे? शुक्रिया तारिक साहब। गुजारिश ये है कि इस हवाले से मुझे एक लतीफ़ा याद आता है कि एक मिरासी को रात को ख्वाब आया कि उसका घर मिठाई से भरा हुआ है, और उसने सुबह होते ही पूरे चक के अंदर ऐलान करवा दिया कि सारे मेरे घर आए दावत के लिए। लेकिन वो तो एक ख्वाब था। जब शाम को लोग पहुंचे तो उसकी घर वाले भी परेशान थे। फिर यकायक उसके जहन के अंदर एक ख्याल आया, तो उसने पानी लिया और सबके हाथ धुलवाना शुरू कर दिए, और धुलवाता रहा और धुलवाता रहा और धुलवाता रहा। फिर किसी ने पूछा कि भाई, तुमने तो हमें दावत के लिए बुलाया था। तो था तो वो ख्वाब। तो उसने कहा, जी मैं तो इसी जोगा था। तो बात यह है कि ये एक लॉलीपॉप है जो इस हुकूमत ने जनूबी पंजाब के हवाले से के लोगों को राज़ी करने के लिए, और ख़ुसूसन बहावलपुर के लोगों को राज़ी करने के लिए ये सेक्रेटरीट का लॉलीपॉप दिया। ना उसकी कोई कानून साजी है, और ये मैं ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की तारीख का पहला मोबाइल सेक्रेटरीट होगा कि ना इनके कोई दफातर का पता है कि कहाँ होंगे, और ना ये पता है कि एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जो है वो कहाँ बैठेगा, या एडिशनल आईजी कहाँ बैठेगा। कभी वो डीजी खान में बैठेगा, या मुल्तान में बैठेगा, या बहावलपुर में बैठेगा। वो शटल काक बना रहेगा। मैं ये समझता हूँ कि ये एक इससे कोई बड़ा मजाक जो है वो हमसे नहीं किया जा सकता। पहले भी जितनी हुकूमतें यहाँ आती रही हैं, उन्होंने हमेशा ये वादा किया है कि बहावलपुर की जो सूबाई हैसियत है इसको बहाल किया जाएगा, या किसी ने जनूबी पंजाब की भी अगर बात की है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये इम्प्लीमेंट होने वाली बात नहीं है, ये जो इस मौजूदा हुकूमत ने ये लॉलीपॉप हमें दी है। सही है। मैडम नूरीन साहिबा, ये बताएं कि आप क्या समझती हैं कि ये एडिशनल आईजी और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी के आने से जनूबी पंजाब के मसाइल हल हो जाएंगे? तारिक साहब, आपके सवाल में ही आपका जवाब जो है छुपा हुआ है। देखिए, हम लोग जिस सिनेरियो में ज़िंदा हैं और हम लोग आजकल जिस हालात का शिकार हैं, वो तो एक मतलब अलग चीज़ हो जाती है। लेकिन जिस वक्त हम बात करते हैं बहावलपुर के हवाले से, तब आपको ये याद रखना चाहिए कि बहावलपुर बर्रे सगीर पाको हिंद की वो स्टेट है जिसके अंदर उस वक्त से लेके आज तक जितनी तरक्याती काम हुए थे नवाब साहब के दौर में हुआ है। अब हमारे पास सब कुछ होते हुए भी आज कुछ नहीं है, ठीक है। आप एक मोबाइल, मतलब मैं हैरान होती हूँ कि आज तक ऐसा कहीं नहीं हुआ कि एक आप सेक्रेटरीट बना रहे हो और वो सेक्रेटरीट 3 जगहों पे मूव कर रहा हो, ठीक है। आप मुल्तान में भी जा रहे हैं, आप बहावलपुर में भी जा रहे हैं, और अब मुझे तो लगता है ये लिया और इधर उधर भी कहीं इसने मूवमेंट जरूर कर लेनी है। बहावलपुर पे क्या असर होना है, ये जरूर होगा कि सिर्फ प्रोटोकॉल ज्यादा बढ़ जाएगा, सड़कों पे रास्ते बंद होना शुरू हो जाएंगे, और जो बोझ हमारे टैक्सों से ये हम ही पे ला देंगे, वो यही होगा कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गाड़ियाँ होंगी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मतलब आपके जो है सेक्रेटरीट का खर्चा होगा, बिलिंग होगी। मैं ये समझती हूँ ये तो बहावलपुर के लोगों के साथ एक बहुत बड़ा जो है वो जुल्म है। सही है। अच्छा मैडम, ये बताएं, आप क्या समझती हैं कि जनूबी पंजाब के वजीर आजम भी रहे हैं, गवर्नर भी रहे हैं, वजीर आला भी रहे हैं, तो क्या आप समझती हैं कि उन्होंने जनूबी पंजाब की आवाम की खिदमत की है? देखिए, जनूबी पंजाब की खिदमत अगर होती तो आज साउथ जो है वो एक ऐसा जगह ना होती जो जिसका सारा रेवेन्यू ख़ास तौर पे बहावलपुर में, तो बहावलपुर को देखूंगी और मुझे लगता है कि साउथ के हवाले से यही सबसे ज़्यादा पिसता है कि जितना रेवेन्यू होता है वो तक लाहौर जाता था। अब आप ये देखें कि हमारे पास सब कुछ, हम एक ज़रूरी इलाका है, हमारे पास सब कुछ है, हमारी फसलें, हमारे खेत, इवन चोलिस्तान को आप देख लें, हम लोग
بہت کچھ دیتے ہیں, ٹھیک ہے, پاکستان کی فنڈنگ میں بہت کچھ دیتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی آج آپ کے پاس یہاں کچھ بھی نہیں ہے. مطلب وہی ساری چیزیں ہیں جو میں سمجھتی ہوں کہ لوگوں کے لیے بے تحاشا فائدے ہونے چاہیے تھے. ایون ابھی تو انہوں نے تو کٹ کر دیا, BVH کا پورا بجٹ کٹ کر دیا, تو کیا فائدہ ہوگا مجھے بتائیں کہ. اور ہم سیکریفائسز کے جو لیول ہیں وہ تو بہت عجیب ہے. ابھی آپ یہ جتنے لوگ جن کی آپ بات کرتے ہیں, میں ان کو نام نہاد سیاست دان کہتی ہوں, یا میں یہ سمجھتی ہوں دیز آر پروفیشنلز جو آتے ہیں اپنی دکان چمکاتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. ان کو ہم سے کوئی مطلب نہیں ہے, عوام سے کوئی مطلب نہیں ہے. ان کے نزدیک جو ہے وہ ساری چیزیں جو ہے ان کے ذاتی فائدوں کے لیے ضرور ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ہے تو مطلب بہت عجیب بات, لیکن آج تک ایسا کچھ ہوا نہیں کہ بہاولپور کو یا ساؤتھ کو کہیں فائدہ پہنچاؤ ان جیسے لوگوں سے. صحیح ہے. اچھا نصر اللہ خان ناصر صاحب, آپ یہ بتائیں کہ کیا بہاولپور صوبے کے حوالے سے جو بہاولپور سے تعلق رکھنے والے ہیں, ڈویژن بہاولپور سے تعلق رکھنے والے ارکان پارلیمنٹ ہیں, وہ سب اس حوالے سے صوبے کی بحالی کے حوالے سے سارے ایک پیج پر ہیں؟ جی شکریہ طارق صاحب. گزارش یہ ہے کہ یہی تو ایک بڑا مسئلہ ہے, اور 2012 کے اندر ایک پیج پہ آئے تھے جو یہاں کے سیاستدان ہیں. تحریک بحالی صوبہ بہاولپور کا ایک فورم بنا تھا, مخدوم احمد محمود صاحب کی سربراہی میں, اور ڈاکٹر سید وسیم اختر صاحب اس کے جنرل سیکرٹری تھے. اس میں تابع صحیح. شلوری صاحب بھی تھے, ممتاز متیانہ صاحب بھی تھے, عثمان عباسی صاحب بھی تھے. جیسے یہ ایک پچ کے اوپر آئے تو آپ یہ دیکھیں کہ اس کے ثمرات یہ نکلے کہ پنجاب اسمبلی کے اندر متفقہ طور پہ نہ صرف جنوبی پنجاب کی بلکہ بہاولپور صوبے کی بحالی کی جو وہ قرارداد ہے وہ منظور ہوئی. تو یہی ایک المیہ ہے کہ جو ہمارے سیاستدان ہیں کہ جب وہ حکومت کے اندر ہوتے ہیں تو پھر ہم کھڑے احتجاج کر رہے ہوتے ہیں, ان کو ان کے وعدے یاد دلا رہے ہوتے ہیں. اب نون لیگ بھی لگی ہوئی ہے کہ بہاولپور کو صوبہ ہونا چاہیے. تو بھائی آپ کو کس نے منع کیا تھا؟ آپ 3 مرتبہ حکومت کے اندر آ چکے ہیں, اور 2 سال قبل مجھے یاد ہے کہ نواز شریف صاحب کی جب آمد ہوئی تھی بہاولپور شہر کے اندر آخری مرتبہ, تو میں خود وہاں پر موجود تھا فرید گیٹ کے اوپر. بہاولپور کے رہنے والے لوگوں کے ساتھ ہم ان کو وعدہ یاد دلا رہے تھے. لیکن جب یہ حکومت سے چلے جاتے ہیں تو پھر یہ راگ الاپنا شروع کر دیتے ہیں بہاولپور صوبے کی بحالی والے سے یا جنوبی پنجاب کی محرومیوں کے حوالے سے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہمارے یہاں کے خطے کے جو لوگ ہیں یہ ایک پچ پہ آ جائیں اور اپنی پارٹی وابستگی سے بالا تر ہو کر اسمبلی کے اندر, ان کی تو زبانیں گنگ ہو جاتی ہیں, ان کو بولنے کا اختیار نہیں ہوتا, ان کو اجازت نہیں ہوتی. لیکن جب یہ حکومت سے باہر ہوتے ہیں تو پھر یہ واویلا کرتے ہیں. اگر یہ مخلص ہو جائیں تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہاولپور کی آئینی حیثیت جو ہے وہ صوبائی حیثیت اس کو بحال کرانے میں کوئی دیر نہیں لگ رہی اگر یہ تمام سیاستدان اس پیچ کے اوپر ہو جائیں. ہاں البتہ اس کے اندر گاہے بگائے کچھ لوگوں کا جو میں سمجھتا ہوں کہ رول رہا ہے اس کے اندر مخدوم احمد محمود صاحب بھی, لیکن اب تو وہ یو ٹرن لے کے بہاولپور صوبے کی بحالی کے حوالے سے, لیکن انہوں نے میں یہ سمجھتا ہوں یہ جو متفقہ قرارداد منظور ہوئی تھی اس کے اندر ان کا بڑا رول تھا. اور اسی طرح شہزادہ عثمان عباسی نے بھی اسمبلی کے اندر بات کی ہے. ڈاکٹر سید وسیم اختر صاحب جو جماعت اسلامی کے پارلیمانی لیڈر تھے, انہوں نے متعدد بار جو ہے وہ اسمبلی کے اندر اس حوالے سے آواز اٹھائی ہے. جناب تابع شلوری صاحب نے بھی, اور آج کل طارق بشیر چیمہ صاحب نے بھی اس حوالے سے 2 ٹوک موقف اختیار کی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اخلاص کے ساتھ اپنے اس موقف پہ قائم رہے تو انشاءاللہ بہاولپور کی صوبائی حیثیت جو ہے وہ بحال ہو کر رہے گی. اچھا دوسرا یہ بتائیں کہ بہاولپور کے جو نواب ہیں وہ اس حوالے سے کوئی ایکٹیو نظر نہیں آتے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پچھلے دنوں اپنا چیمہ صاحب نے ان کو ساتھ لے کے پریس کانفرنس کی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کو کس طرح کا کردار ادا کرنا چاہیے صوبے کی بحالی کے حوالے سے؟ دیکھیں جی, بہرحال میں ظاہری بات ہے جو نواب صاحبان ہیں اہلیان بہاولپور کے دل کے اندر ان کا احترام بھی ہے اور ہمارے دلوں کے اندر بھی ان کا احترام ہے, لیکن انہوں نے کبھی بھی عملی طور پہ اس حوالے سے کوئی جد و جہد کی نہیں ہے.
अगर वो थोड़ा सा भी स्टेप लें तो बहावलपुर रियासत की जो अवाम है उनकी पुश्त के ऊपर खड़ी होगी और कोई ऐसी ममानियत नहीं होगी कि बहावलपुर की जो सूबाई हैसियत है और जो इलाके पाकिस्तान के वक्त जो एक वफाकी यूनिट के तौर पे इसका इल्हाक हुआ था पाकिस्तान का, ये हमारा एक आईनी हक है। तो अगर इस फैमिली से लोग आगे बढ़कर खुसूसन नवाब सलाउद्दीन अब्बासी साहब और खुसूसन अब उनके जो बरखुरदार हैं नवाब बहावल खान, वो भी सियासत के अंदर इन हो चुके हैं। हम तो गाहे बगाए उनको ये याद भी दिलाते रहे हैं और ये ख्वाहिश भी रखते हैं और उनसे गुजारिश भी करते रहे हैं कि जनाब बहाली सूबा बहावलपुर के लिए आपका जो किरदार है वो प्लस में जाएगा और लोग आपकी पुश्त के ऊपर खड़े हो जाएंगे। लेकिन ये एक अलमिया है कि हमारे नवाब साहिबान ने कभी इस हवाले से कोई संजीदगी से गौर किया नहीं है। अच्छा मैडम शाजिया नूरीन साहब, आप ये बताएं कि बहावलपुर के हवाले से मीडिया पे ये खबरें चलती रही, कुछ जो मुल्तान के रहने वाले लोग हैं वो कहते हैं कि बहावलपुर सूबा कभी रहा नहीं है। आप इस हवाले से थोड़ा सा तारीख को सामने रखते हुए थोड़ी सी तफसील बताएंगी कि सूबा कब रहा और उसकी असेंबली कैसे थी, वो इस हवाले से थोड़ा सा बता दें। देखिए, जो जितनी भी स्टेटमेंट्स आ रही हैं सारी वो लोग कर रहे हैं और वो लोग बयान कर रहे हैं जिनको बहावलपुर से या तो कुछ रंजिश है या फिर वो उसकी हैसियत से खाइफ है। देखिए, हमें ये बिल्कुल अब तारीख का आईना जो है बिल्कुल क्लियर है। 1954 तक जो है हमारा जो है सूबा बरकरार रहा है। यहाँ पे वफाक ने वादा किया था कि जिस वक्त भी हम जो है चीज़ों को मैनेज करेंगे तो फिर इसको हम 1 यूनिट में कन्वर्ट कर देंगे, और ये चीज़ जो है वो रिटन फॉर्म में मौजूद है। यहाँ के असेंबली का नाम मौजूद है जिसको बगदादुल जदीद असेंबली कहा जाता है। वो सारी ये वो हकाइक हैं जिनमें आप जब जाएंगे और आप जो है वो हिस्ट्री को खोलना शुरू करेंगे तो आपको पता चलेगा जहाँ की जिस सूबे में और जिस लिहाज से काम हो रहा था, तो जब आपके पास एक अदालत मौजूद है उस नाम से तो फिर बाकी क्या रह जाता है। और फिर बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो अपनी जो आप हकाइक बयान करते हैं जिस वक्त पाकिस्तान हिस्ट्री के हवाले से, तो फिर वो कैसे ये चीज़ नहीं मानेंगे। वो तो कहते हैं जी प्रिंसली स्टेट थी और इन लोगों ने जो इन्होंने तो शायद कोई एफर्ट ही नहीं की पाकिस्तान के हवाले से, तो वो तो इसको भी नहीं मानता है, तो सूबे को कैसे मानेंगे। लेकिन हम जानते हैं तारीख जो है वो हमारे सामने खुली हुई है। अब आप देखना शुरू करेंगे तो फिर हम 1 2 3 पूरी चीज़ें बयान करना शुरू कर देंगे। इस वक्त जो है चूंकि हमारा टॉपिक ये है कि लोग जो है इसके ऊपर जो तनकीद कर रहे हैं वो एक ऐसी गैर ज़रूरी तनकीद है। आप देखें 2 दफ़ा तो अभी नसरुल्लाह साहब बयान कर रहे थे और मैं सुन रही थी उनकी बात, वो ये थी कि जो है यहाँ पे लोग यू टर्न ले लेते हैं। पहले दुरानी साहब ने आए थे एक जिन्होंने पूरी तहरीक को, सूबा बहाली की तहरीक को जो है वो डिमोलिश कर दिया है एंड वक्त के ऊपर जब वो हकाइक सही होने जा रहे थे, चीज़ें बैलेंस होने जा रही थी। उसके बाद एकदम से हमारे इसी बहाली सूबे के हवाले से जो चीज़ हुई वो ये थी कि यहाँ पे जो हुई वो ये हुई कि सूबा बहाली तो क्या होना है, यहाँ पे जनूबी पंजाब सूबे के हवाले से तहरीक शुरू कर दी गई, जो बिल्कुल उस वक्त भी हमने इसके ऊपर आवाज़ उठाई थी कि ये गलत बात है, ये चीज़ दुरुस्त नहीं है। लेकिन ये कि इस चीज़ को जो है समझा नहीं गया और आज हम उसका शिकार हो रहे हैं। आज इस हवाले से चीज़ें जो हैं वो हो रही हैं गलत और लोग बात कर रहे हैं। तो जो हमारी तारीख है, आप उस तारीख के हवाले से तो बिल्कुल क्लियर है कि सूबा मौजूद रहा है और इसकी सारी वर्किंग 1954 तक मौजूद रही है। सही है। तारिक साहब, ये सवाल जो अभी आपने तारीख बहावलपुर के हवाले से या सूबाई हैसियत के हवाले से की है, मैं भी इंटरेस्टेड हूँ इस सवाल के। तो ये मैं बिल्कुल मैं इनकी शाजिया बाजी की बात को आगे बढ़ाते हुए बात करता चलूं कि तारिक साहब ये सूबा नहीं बल्कि ये तो एक मुल्क था। 2 दरियाओं की आज आप कहते हैं जी को सूबा बना के क्या करेंगे। मैं इनको ये बताता चलूं कि बहावलपुर जो बकिया रियासत है, वैसे तो ये साहिवाल तक इसकी सरहदें जाती थी किसी जमाने में। चले अब ये जो कश्मीर से लेकर और फोर्टाबाद तक की जो सरहद है और जो इसका रकबा है ये पंजाब का 1/4 हिस्सा बनता है और जो इसकी आबादी है वो बलोचिस्तान की आबादी के बराबर है। आप देखें जब 1 यूनिट के अंदर
इंतजाम किया गया, उस वक्त सूबा नहीं था बलूचिस्तान का। हम शायद ये समझते थे कि सूबा बलूचिस्तान जो है ये क़याम पाकिस्तान के वक्त बना था। नहीं, ये 1 यूनिट जब टूटा था उसके बाद ये सूबा बना था। भावलपुर की सूबाई हैसियत को खत्म कर दिया गया और बलूचिस्तान को एक अलग सूबा बना दिया गया। तो ये 8 से 8-10 साल पहले तक वाकई ऐसी बात है कि लोग जो इसके मुखालिफ हैं, जो नहीं चाहते कि भावलपुर की सूबाई हैसियत को बहाल किया जाए, वो कहते थे कि ये तो सूबा था ही नहीं। अब तो ये सवाल ही नहीं है। जिस तरह के शाजिया साहबा ने बताया है कि इसकी एक असेंबली थी और इसकी अपनी एक तारीख थी, इसका वजीर आला था, 3-4 साल तक ये सूबाई हैसियत के अंदर रहा। यहाँ पर तकरीबन 53 जो है इसके मेंबरान असेंबली रहे और इसके अपने वसाइल हैं भावलपुर के। और अब ये बात नहीं है कि जो इसकी मुखालफत करते थे कि ये सूबा नहीं रहा, अब तो इसका BBC के ऊपर भी पूरा प्रोग्राम जो है वो नशर हुआ है और पूरी तारीख निकाल के रख दी है। मैं ये समझता हूँ कि ये तहरीक जो है वो बच्चे बच्चे की जुबान के ऊपर है। अब ये वो कहते हैं कि जी आप ऐसा करें कि आप मुल्तान सूबा बना लें या जनूबी पंजाब सूबा बना लें। तो हमने कभी भी जनूबी पंजाब सूबे की मुखालफत नहीं की और जब असेंबली के अंदर मुतफ़िक़ा करारदाद मंजूर हुई थी तो यही साहिबान थे, यही लीडर्स थे जो हमारे जिन्होंने भावलपुर सूबे की करारदाद भी मुतफ़िक़ा मंजूर करवाई और जनूबी पंजाब सूबे की भी करारदाद मंजूर करवाई। तो इसमें कोई हर्ज नहीं है कि पंजाब इतनी बड़ी आबादी वाला जो एक सूबा बन चुका है, तो इसको अगर डिवाइड करके तकसीम कार करके और फर्दर सूबों के अंदर तकसीम कर दिया जाए, आप बना लें, जनूबी पंजाब सूबा भी बना लें, लेकिन बहावलपुर की तो एक मुसल्लमा हैसियत है। भाई ये एक सूबा नहीं है, तो एक मुल्क था जिसके स्टेट बैंक ऑफ बहावलपुर ने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को चलाने के लिए अपना सारा खजाना दिया, इसकी फौजें थी। इसका आप देखें, इसका जो नहरी निज़ाम है, पाकिस्तान का बेहतरीन जो ये हेड वर्क का निज़ाम है, इसके अंदर देखो कितने हेड्स आते हैं, हेड पंजाब आता है, हेड सलमान की आता है, एक बेहतरीन आबपाशी का निज़ाम है। तो ये खामखा की एक जिद है कि इसकी सूबाई हैसियत बहाल करने से शायद किसी का जोर टूट जाएगा। तो मैं ये समझता हूँ कि इसकी तारीख के ऊपर अब किसी का भी कोई इख्तिलाफ नहीं है। अच्छा सर, ये बताएं कि भावलपुर रकबे के लिहाज से क्या पाकिस्तान का सबसे बड़ा जिला है? लेकिन जी मैंने आपको बताया है कि जिला नहीं, मैंने तो रियासत बहावलपुर की बात की जिसमें रहीम यार खान, बहावलनगर और बहावलपुर जो ये इनका जो कंबाइन रकबा है ये पंजाब का चौथाई रकबा बनता है तकरीबन। आप नेट से निकाल के देख, सर्च कर लें, मैंने पूरी सर्च की है इसके ऊपर। और इसकी आबादी भी जो है वो बलूचिस्तान की आबादी के बराबर है, तकरीबन 15 के लगभग जो है यहाँ पर MNAs हैं, बलूचिस्तान के भी 15-16 MNAs हैं। तो ये ना रकबे की बात है ना आबादी की बात है, ये सिर्फ एक जिद की बात है कि नहीं हमने जनूबी पंजाब बनाना है। भावलपुर कभी भी जनूबी पंजाब का या मुल्तान का हिस्सा रहा ही नहीं है। इसकी एक अलग सकाफत है, अलग तहजीब है, अलग पहचान है। तो इसलिए इसका तो सिर्फ एक एग्जेक्टिव आर्डर के जरिए जो कायद के साथ किया गया एक मुआहदा था, जिसके अंदर इसको एक वफाकी यूनिट के तौर पे नाम किया गया था, पाकिस्तान के साथ इलाहा किया गया था। हमको वो वादा याद दिलाते हैं कि जनाब इसकी सूबाई हैसियत को बहाल करके हम पे मेहरबानी कीजिए। अब आप ये देखें, अच्छा बात ये है कि हमें यकायक क्या ऐसी बात सूझी कि अब हमने ये तहरीक तेज हो चुकी है। मैं ये समझता हूँ कि महरूमियाँ जो है उसकी इसकी वजूहात हैं कि आज अगर यहाँ पर माली भी लगता है ना जी, माली के इंटरव्यू लाहौर में होते हैं, यहाँ पर DPO आके RPO आके अपर पंजाब से हमारे सरों के ऊपर मुसल्लत हो जाते हैं। DC जो है वो हमारे DCO जो है वो अपर पंजाब से आके हमारे सर पे मुसल्लत हो जाते हैं। तो यहाँ पर तालीमी इदारे हैं, बलोचिस्तान, DG खान, लोधरा और दाएं बाएं के इलाकों के जो हैं वो कोटे मखसूस हैं, और जो मेरा बच्चा है उसके लिए फुल मेरिट के ऊपर हम जाके दाखिला वहाँ पर लें। नौकरियों के अंदर जो है नौकरियां हमारे लिए शजरे ममनुआ हो चुकी हैं, इंडस्ट्री हमारे लिए शजरे ममनुआ हो चुकी है, मोटरवे हमसे दूर निकाल दी गई है। सतलुज हमारा जो है वो जब ये मंगला डैम बनाया गया था चिंतास मायते के एवज में दे दिया गया। आप देखें कि जिस इलाके के अंदर अगर कोई चीज दी जाती है तो उसकी रॉयल्टी भी उसको मिलती है। आज हम रेत उठाने के लिए जाए तो उसके लिए भी हमें टैक्स अदा करना पड़ता है। मेरी जमीनें बंजर हो चुकी हैं, हम प्यासे मर रहे हैं, हमारे हिस्से का पानी हमें नहीं दिया जाता, हमारे बच्चों की नौकरियां कोटे के मुताबिक हमें नहीं दी जाती, तालीमी इदारे
ہمارے علاقے میں موجود ہیں لیکن کوٹے پر آگے باہر سے لوگ 70% پہ داخلہ لیتے ہیں اور ہمارے بچے کو 90% کے، یہ وہ محروم ہے جس کی وجہ سے کہ ہمارا جو یہ خطہ ہے، ہماری جو ریاست ہے، ہمارا یہ جو صوبہ تھا بہاولپور، اس کی آئینی حیثیت بھی موجود ہے، اور اب پنجاب اسمبلی کی متفقہ قرارداد منظور ہونے کے بعد ایک ہڈی ہے جو ان کے گلے کے اندر پھنس چکی ہے، نہ یہ بدل سکتے ہیں، یہ نہ اگل سکتے ہیں، تو مہربانی کر کے اس کو ختم کر دیا جائے اور ہماری صوبائی حیثیت اچھا میڈم شاہ آپ بتائیں کہ بہاولپور کے مسائل کیا ہیں اور وہ کس طرح سے حل کیے جا سکتے ہیں؟ طارق صاحب انٹرسٹنگ کویشچن ہے، اور اس سے پہلے میں ذرا آپ کو بتا دوں، اس وقت میری جو کیلکولیشن تھی تھوڑی سی ہو رہی تھی، کیونکہ آپ یہ سمجھ رہے ہیں اور چاہ رہے ہیں کہ لوگوں کو علم ہو کہ آخر یہ صوبے کی جو ہم بات کرتے ہیں ہر وقت، یہ کیا مسئلہ تھا۔ اب بالکل میں بھی یہی کہہ رہا تھا کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ صوبے کی بحالی کی بات تو ہو رہی ہے، وہ اس کی وجوہات کا بھی لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے۔ بالکل، تو یہ اصل میں 1951 میں نواب سر صادق کا معاہدہ ہوا تھا وفاق سے، اور اس کی رو سے یہ بات کی گئی تھی کہ بہاولپور کو جو ہے صوبائی اختیارات دیے جائیں گے۔ 1952 میں الیکشنز ہوئے، اور الیکشن جو ہے جس کے اندر جو ہے پھر اس کو حق حاصل تھا اس کے مواصلات کا، اس کے جو بیسکس آپ سمجھتے ہیں کہ ایک صوبے کے حوالے سے ہو سکتی ہیں چیزیں، وہ موجود ہیں۔ اس کی ورکنگ جو ہے جس کے اندر جو ہے آپ نے وزیر داخلہ جو حسن محمود صاحب تھے، اور یہ باقی لوگ جو ہے اس کے اندر شامل رہے۔ 1954 میں اس چیز کو جو ہے ایک دم سے وزیر اعلیٰ رہے، اس کو سبوتاج کیا گیا، اور اس میں یہ تھا تب بھی کہا گیا کہ ہم 1 یونٹ بحال کر دیں گے، ٹھیک ہے، یعنی صوبے کو دوبارہ سے بحالی دیں گے، اور اس کو لاہور میں ضم کر دیا گیا۔ اچھا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ باقی ریاستیں بھی شامل ہوئی تھیں تو ان کی جو ہے حیثیت تو شامل ہو گئی صوبوں میں، لیکن جب بہاولپور کی بات آتی ہے تو ہمیں وہ معاہدہ دیکھنا پڑے گا جو موجود ہے۔ بہت سارے لوگ تاریخ کو مست کرتے ہیں اور جان بوجھ کے خرابی کرتے ہیں کہ جی بہاولپور اس میں تو کوئی اہلیت نہیں ہے، اس کی تو اتنی جو ہے ریاست کی حدیں بہت کم ہیں، یا پھر اس کے اندر کون سے ایسے ذرائع ہیں جس کو ہم کر دیں۔ تو دیکھیں آپ ایک لودھرا کو اگر آپ ذرا چیک کریں، ایک چھوٹی سی جگہ اس کو آپ نے ضلع بنایا ہوا ہے، ٹھیک ہے، پھر آپ بات کر لیتے ہیں بہاولپور کو جس کی حیثیت تاریخی بھی ہے، سیاسی بھی ہے، ہر لحاظ سے وہ ویلیو رکھتا ہے اور ایک معاہدے کے ساتھ جڑا ہوا ہے، تو پھر ہم اس کو کیوں نہیں وہ ویلیو دے رہے؟ جسٹ ون ایگزیکٹو آرڈر اینڈ بہاولپور صوبہ تیار ہو گیا۔ بات صرف یہ ہو رہی ہے کہ آپ لوگ جان بوجھ کے جو یہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں اپنے اپنے مفادات کو دیکھتے ہیں۔ یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ کسی طرح سے جو بہاولپور ہے، دیکھیں اس کا میں نے آپ کو اس وقت بھی ذکر کیا، جو ریونیو ہے بیسک، اس کا ریونیو جو ہے وہ چلاتا ہے بہت ساری چیزوں کو۔ اب ہمارے پاس یہاں پہ بیٹھے ہوئے بہاولپور کو ذرا دیکھیں تو اس میں کس چیز کی کمی ہے، ٹھیک ہے، ہر چیز اس میں بہاولپور کی جو پاکستان کی گورنمنٹ ہے ذرا دیکھیں اس نے کوئی اس میں اضافہ نہیں کیا، ہمارے پاس تو سب چیزیں چھینی گئیں۔ ابھی کی حکومت نے وعدہ کیا تھا کہ بہاولپور صوبہ ہم اس کو بحال کریں گے، بنائیں گے نہیں، بحال کریں گے، لیکن وہ اس نے اس سے بھی یو ٹرن لیا اور پھر جنوبی صوبے کی طرف آ گئے۔ ہمیں ان تمام میں تو سمجھتی ہوں پنجاب کو 6 حصوں میں تقسیم کر دیجئے، ٹھیک ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اتنا بڑا پنجاب پڑا ہے، ویسے صوبے بنائیں تاکہ لوگ اور ترقی کر سکیں۔ ہمارے پاس تو یہاں پہ جو مسائل ہیں، اب آپ کو میں بتاؤں کہ بہاولپور میں ہم لوگوں کے جتنے، میں اپنے ینگسٹرز کی بات کرتی ہوں، ہمارے پاس بہاولپور میں کرنے کو کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہے، آپ پڑھائی کرتے ہیں، پڑھائی کرنے کے بعد آدھی پڑھائی یہاں ہوتی ہے، آدھی لاہور اسلام آباد ادھر ادھر ہوتی ہے جو ہائر اسٹڈیز ہے۔ بچے کیا ہوتے ہیں وہاں رول رہے ہیں، ان کی جو کوٹے ہیں، ہمارے پاس ہماری یونیورسٹیز میں دوسروں کے کوٹے تو بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، ہمارے اپنے پاس نہیں ہے۔ یونیورسٹی میں جتنی ورکنگ دیکھ لیں، ہمارے جو اوپر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں جتنے تبادلے ہوتے ہیں، وہ یہاں کے لوگوں کو موقع ہی نہیں دیا جاتا کہ وہ ڈپارٹمنٹس میں جاب کر سکیں۔ کیا وہ اس لائق نہیں ہے کہ وہ یہاں پہ پڑھا سکیں یا یہاں کا وی سی بن سکے؟ یہ ایک ایسی لمبی بحث ہے جس میں ہم الجھتے جب جائیں گے تو پتہ چلے گا۔ یہاں پہ تو آپ کا جو بہاولپور کے لوگوں کا حق اس طرح سے ہے کہ آپ کے پاس انڈسٹری نہیں ہے، آپ کے پاس انڈسٹری ایریا ہے، آپ کے پاس انڈسٹری نہیں ہے، کیونکہ آپ کے پاس آپ چیمبر آف کامرس چلا رہے ہیں جو سارا لاہور سے ہینڈل ہوتا ہے، لیکن ویئر از دا انڈسٹری؟ آپ کے بچے کیسے یہاں پہ؟ تو آپ تو استحصال کرتے ہیں، یہاں پہ تو جو نوجوان نسل ہے وہ تو کرش ہو چکی ہے۔
यहाँ पे करने के लिए कुछ ना हो, वहाँ पे वो और क्या करे। और आज का सिनेरियो जो बहावलपुर के मसाइल हैं, आप जरा गौर कीजिए, यहाँ पे तो लोग इस कोरोना की वजह से तो और हालात ऐसे हैं कि जो आप एहसास प्रोग्राम के नारे सुनते हैं और सब करते हैं, तो यहाँ पे तो आपकी 60% आबादी जो है इस वक्त उस फहरिस्त में आ गई है जो खुद भिखारी बन चुके हैं, जॉबलेस हो चुके हैं। क्या करेंगे, किस तरह से चीज़ों को मैनेज करेंगे, उसके लिए सूबा बहुत ज़रूरी है ताकि यहाँ के वसाइल यहाँ के लोगों के लिए इस्तेमाल हो और वो इधर उधर रुलने की बजाय, दूसरों की जूते सीधे करने की बजाय अपने लिए काम करें, अपने लोगों के लिए काम कर सकें। अच्छा मैडम, थोड़ा सा दूसरा ये भी बता दें कि ये जो हमारे सियासतदान हैं बहावलपुर सूबे से तल्लक रखने वाले, वो अपनी जो है जिम्मेदारी पूरी कर रहे हैं? मैं समझती हूँ बिल्कुल नहीं कर रहा है। मुझे तो लगता था कि तमाम लोग खड़े हो जाते, अपनी अपनी पार्टी से बिल्कुल अलग होके अपने लोगों के लिए स्टैंड करते, तो बहुत बेहतर होता, क्योंकि वो यहाँ की पैदाइश है, वो यहाँ से देखिए, हम लोग बहावलपुर एक ऐसा एरिया है जहाँ पे मतलब यहाँ पे कोई फिक्स लोग नहीं है, यहाँ पे बहुत सारे इलाकों से आए हुए लोग हैं, लेकिन वो सब बहावलपुर से ताल्लुक रखता है, वो अपने आप को मानते हैं कि वो बहावलपुर है। तो सियासतदान तो चुप बैठे हुए, मुझे नहीं लगता कि अभी तक किसी एक बंदे ने भी जो प्रैक्टिकल ताकत में बैठा हुआ है और उसने कहा हो कि जी बहावलपुर के लिए हम आवाज उठाएंगे, हम ये करेंगे, सिवाय तारिक बशीर चीमा के। मैं उनको सल्यूट करती हूँ, आई एम वेरी हैप्पी। वो बंदा आज तक कह रहा है जी हम, अच्छा उसको चाहे वो किसी सियासी तरह से देखा जाए, कोई भी बात करे, लेकिन वो खुल के आवाज तो कह रहे हैं, वो कहते हैं बहावलपुर सूबा बहाल करे, हमें तो वही चाहिए, ठीक है। तो ये जो इस तरह की चीजें हैं, बाकी तो मुझे नहीं लगता है कि किसी ने अपना पूरा हक अदा किया हो इस हवाले से। जी तारिक चीमा ने तो इधर अपना असेंबली में कई मरतबा आवाज उठाई है, उन्होंने कहा कि सूबे 2 बनाए, जनूबी पंजाब भी बनाए, लेकिन हमारा सूबा जो है ना वो बहाल किया जाए, ये तो उन्होंने असेंबली में कई मरतबा कहा है। दूसरा मैडम ये बताएं कि ये जो आपने अभी जिक्र किया है कि सियासतदानों ने इस हवाले से कोई आवाज नहीं उठाई, इन सियासतदानों को इकट्ठा करने के लिए किसी ने कोई कोशिश की है सूबे के हवाले से? देखिए, किसी कौन यहाँ पे बैठे हुए, जो बहाली की जो तहरीक है, बेसिकली मैंने आपको बताया था कि एक वक्त में ये पूरी डिमोलिश हुई थी, बहुत सारे ऐसे लोग जो इसमें जमा हुए, शामिल हुए, वो इधर उधर शेटेड हो गए, फिर वक्त लगा आहिस्ता आहिस्ता। अब इसके अंदर बहुत से ऐसे लोग हैं मेरे समेत, जो असल में वो लोग हैं जो चाहते हैं कि बहावलपुर जो है बहाल हो और दोबारा से यहाँ के लोग काम करें। तो हम, आप सोचें, जब हम कर सकते हैं तो क्या वो लोग इस हवाले से जॉइंट एफर्ट नहीं कर सकते? अभी तक एफर्ट का ये देखें कि उनको अगर आप मतलब ये सवाल थोड़ा सा जो है ये मैं देखूं तो इसके अंदर ये नजर आता है कि वो लोग जिनको आप दावत दें कि आइए हमारे साथ इस सूबे के लिए काम करें, तो वो फिर इसका हक नहीं रखते कि वो सूबे के लिए सूबे की बहाली की तहरीक का हिस्सा भी बन सकें। देखिए ना, मिनिस्टर भी रहे हैं हमारे, बहावलपुर से रहे हैं, डिवीजन बहावलपुर के काफी मिनिस्टर वफाकी सूबाई रहे हैं, लेकिन उन्होंने सूबे के हवाले से क्या काम किया है, कोई नजर आया आज तक आपको? देखिए, सूबे के हवाले से प्रैक्टिकली नहीं किया गया, तभी तो हम आज इस जगह पे बैठे हुए हैं ना। बहुत लोगों ने उठाई होगी आवाज, मतलब मुझे नहीं आज तक समझ आती कि वो आवाज अगर उठाई है तो फिर वो इतनी बुलंद और ताकतवर क्यों नहीं थी। इसके पीछे कुछ चीजें मौजूद हैं। फॉर एग्जाम्पल, आमतौर पे जागीरदारों की कोशिश होती है कि उनके वोट जो है, वोट बैंक ना टूटे, उनके लिए जो है वो अपने अपने इलाके मौजूद रहे, तो वो इस हवाले से अपने अपने मफादात। अच्छा, फिर तब भी होता है कि जब आपको इंडिविजुअल बेसिस के ऊपर अपने मफादात मिल जाएं, तो फिर आप जो है फिर आप यूनाइट नहीं होने देते ना किसी चीज को, क्योंकि आपको तो मिल गया ना अपना हिस्सा, तो बैठ गए आप कहीं अलग, तो वो हिस्सा जो है असल में मात वहीं पे हम खाते हैं। तो काश कि वो हिस्सा ना हो किसी और के पास। बहावलपुर का भी सोच लिया जाए तो फिर तो हम बहुत आसानी से बहाल करा लेंगे सूबा। सही है। अच्छा नसरुल्लाह खान नासिर साहब, आप ये बताएं कि बहावलपुर में चोलिस्तान की जमीनें अलाट की जा रही हैं, और सुना है कि वो चोलिस्तान की जमीनें मकामी लोगों के अलावा दूसरे लोगों को अलाट की जा रही हैं, क्या ये बात दुरुस्त है? तारिक साहब, मैंने तो अभी भी आपसे गुफ्तगू थी इसमें गुजारिश की कि अगर माली भी भर्ती किया जाता है तो वो अपर पंजाब से किया जाता है या इंटरव्यू लाहौर में हो रहे होते हैं। तो ये बंदर बांट जो है, जारी बात है, यहाँ पता नहीं मट्टी की कोई तासीर ऐसी है कि यहाँ पर कोई आवाज नहीं उठाता।
आप ये देखें कि जब ये सतलुज को सिंध ताश मुआहदे में दिया गया तो हर इलाके को से अगर कोई चीज निकलती है, मतलब बलूचिस्तान से गैस निकल रही है तो वो रॉयल्टी की बात करते हैं और लेते भी हैं, गर्दन के ऊपर जो अंगूठा रख देते हैं। आप ये देखें कि जब मंगला डैम बनाया गया तो ये जो मीरपुर का इलाका पहले इसी जगह पर मौजूद था, तो उन्होंने वावेला किया। तो उस वक्त जनरल अयूब खान थे, तो उन्होंने उनको रॉयल्टी दी जगह लेने की। उन्होंने कहा एक तो हम आपको पहाड़ों के ऊपर आबादकारी यानी आप जगह सेटल करके देते हैं, दूसरे हर घर से एक फर्द की नेशनलिटी जो है वो मिलेगी आपको इंग्लैंड की। आज सारा कश्मीर जो ये भरा हुआ है ना, ये आपकी सतलुज के सरसद के जो है ना उनको नेशनलिटी मिली हुई है और लोग वो खुशहाल हैं, वहाँ कमाते हैं, यहाँ पर आगे खाते हैं। तो चोलिस्तान जो है इसकी जो बंदर बांट है और इसकी जो कहना मतलब है जमीनों की अलाटमेंट, इसमें कोई शक शुबे वाली बात ही नहीं है। जो आपने सवाल किया है कि बाहर के लोगों को अलाट कर दी जाती हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि ये सबसे बड़ा जुल्म है। चोलिस्तान जो है जितने रकबे के ऊपर मुहित है और जितनी आबादी के ऊपर मुश्तमिल है और जो इसके मसाइल हैं, हम तो इस हवाले से बात करते रहे कि चोलिस्तान को एक अलग जिला बनाना चाहिए। और बहावलपुर अभी शाजिया साहबा ने बात की कि लोधरा एक छोटा सा इलाका है, उसको बना दिया गया, जिला बना दिया गया। तो बहावलपुर रियासत के अंदर, डिवीजन बहावलपुर के अंदर बहुत से ऐसे तहसीलें हैं जिसको जिला बनाया जा सकता है, और जो छोटे इलाके हैं उनको तहसील बनाया जा सकता है। तो यहाँ पर ये एक अलमिया रहा है कि जो भी आता रहा है वो हमें लूटता रहा है, वो हमें खाता रहा है, और यही महरूमियां है जो आज की नस्ल नौ है वो इस तहरीक की पुश्तीबान बन के खड़ी हो गई है, और अब ये इनके गले की हड्डी बन चुकी है। इंशाल्लाह ये तहरीक जो है सूबा बहावलपुर की, बालिए सूबा बहावलपुर की, हमें किसी से मखासमत नहीं है कि कोई कुछ भी ले जाए या किसी को कुछ भी मिले। मैं अभी ये देख रहा था कि वजीर आला मोहतरम जो है उन्होंने यहाँ बहावलपुर की सड़कों के ऊपर लिख के लगा दिया जनाब 33% जो है वो फंड जो है वो एलोकेट किया गया है यहाँ पर बहावलपुर के लिए, जनूबी पंजाब के लिए, सॉरी। तो मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने तो हमारे साथ ये ज्यादती की है कि अभी उनको मौका मिला नहीं था और उन्होंने यहाँ से बहावलपुर से जो हमारी वो थी स्पीडो बस वो उठाए और वो ले गए। अभी आप देखें कि बहावलपुर विक्टोरिया हॉस्पिटल के मेगा प्रोजेक्ट्स जो हैं वो इन्होंने यहाँ से उठा के वो ले गए हैं, जिसका जो दाव लगता है ना यहाँ पर लावार से हम लोग कि हमें लूट के लोग खा रहे हैं और हमें कहना मतलब है नोच नोच के खा रहे हैं। तो इसलिए हम ये चाहते हैं कि जनाब आप बेशक पंजाब के 10 सूबे बनाएं, जनूबी पंजाब बनाएं, मुल्तान बनाएं, जो मर्जी बनाएं, लेकिन यह है कि हमारा हक जो है वो हमें दिया जाए। यहाँ पर इसकी सूबाई हैसियत को बहाल किया जाए, नौकरियों के अंदर कोटा दिया जाए, मुलाजमतों के अंदर और तालीमी इदारों के अंदर हमारे कोटे मुख्तस हों और हमारी महरूमियों को दूर किया जाना चाहिए। और इसके साथ साथ मैं एक बात और भी करता चलूं, हमारी बहन शाजिया नौरीन साहबा भी एक पॉलिटिकल जमात से ताल्लुक रखती हैं, मैं इंतहाई माजरत के साथ ये बात करता चलूं। अभी इन्होंने मोहम्मद अली दुरानी साहब की बात की। मोहम्मद अली दुरानी साहब किस हुकूमत के दौर के अंदर मिनिस्टर रहे हैं, सेनेटर रहे हैं? तो जहां पर मैंने बताया ना कि जो बंदा जब हुकूमत के अंदर होता है तो वो उस वक्त बात नहीं करता, जब हुकूमत से बाहर चला जाता है तो फिर वो बात करता है। हाँ ये जरूर है, शाजिया नौरीन साहबा भी एक पॉलिटिकल वर्कर है, मैं भी एक पॉलिटिकल वर्कर हूं, हम इस हवाले से एक पेज के ऊपर है। खा वो पीटीआई से ताल्लुक रखने वाले हमारे भाई हैं या मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक रखने वाले भाई हैं या पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखने वाले भाई हैं, जो कारकुनान है, जो आमत नास है, ये जो यहाँ के रहने वाले हैं, जारी बात है हमारे मसाइल भी मुश्तरक है, हमारी जद्दोजहद भी मुश्तरक है, लेकिन ये एक अलमिया है कि जो पार्टी हुकूमत के अंदर आती है, मैं आज आपके इस प्रोग्राम के तवासुत से बबांगे दोल ये बात करना चाहूंगा और नाम लेकर बात करना चाहूंगा कि पीटीआई इमरान खान साहब जब यहाँ पर 2 दफा तशरीफ लाए, उनकी वीडियोज मौजूद है, उन्होंने कहा हम बहावलपुर की सूबाई हैसियत को बहाल करेंगे, बहावलपुर सूबा बहाल करेंगे, और वो वोट लेने का एक बहाना था। इससे कबल मुस्लिम लीग नून थी, हम उस दौर के अंदर भी पीटते रहे कि जनाब आपकी एक भारी अक्सरियत है और आपके एक एग्जेक्टिव ऑर्डर के जरिए ये जो वो बिल पास किया जा सकता है। और मजे की बात ये कि शहबाज शरीफ साहब के दौर के अंदर ही मुतफिका तौर पे ये असम्बली ने पास किया, फिर हम 5 साल तक वावेला करते रहे कि जनाब इस वादे को पूरा करके कौमी असम्बली के अंदर इस करारदाद को पुट कर दीजिए। पीपल्स पार्टी के दौर के अंदर भी
انہوں نے ایک جو ہے وہ کیا کہ جناب ہم اس قومی اسمبلی کے اندر یہ پٹ کرنے جا رہے ہیں، حالانکہ آئینی طور پہ طریقہ ہوتا ہے کہ پہلے صوبے کے اندر پاس ہوتی ہے قرارداد، اس کے بعد قومی اسمبلی، پھر سینٹ سے ہو کے، اور یہ ایک پروسیس ہو جاتا ہے. تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو ایک آئینی ہمارا حق ہے اور یہ ایک سٹیج سے پاس ہو کر آگے جا چکا ہے، تو انشاءاللہ یہ ہماری جدوجہد، یہ ہماری تحریک جو ہے وہ جاری و ساری رہے گی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ چلیں اگر انہوں نے جنوبی پنجاب کو یہ ایک لولی پاپ ہی صحیح کہ جناب وہ ایڈیشنل دیں گے یہ تمام جو افسران ہیں، لیکن اس کا کوئی سر ایڈیشنل تو آئی ہو، جی اور کوئی ایک ایڈیشنل جگہ چیف مختص سیکرٹری. تو کریں. دیکھیں ہاں جی، چیف سیکرٹری اور آئی جی جو ہے، ابھی آپ یہ دیکھیں کہ ان لوگوں کے صرف نام ہی آئے ہیں تو ہمارے ملتان کے بھائیوں نے واویلا شروع کر دیا ہے کہ جناب ہمارا حق کھا رہے ہیں. ابھی سے ان کو پریشانی لاحق ہو گئی ہے. تو یہ مسئلہ جوں کا توں رہے گا. یہ مسئلہ سیم ایسا ہی ہے کہ جس طرح وہ ابھی برصغیر پاک و ہند تھا نا، تو بار بار یہ آواز اٹھاتے تھے وہ ہندو کے جناب مسلمان اور ہندو کٹھے رہیں گے، لیکن بعد میں ہمارے جو قائدین تھے انہوں نے کہا نہیں، یہ دو قومی نظریہ ہے، وہ الگ ہے، وہ الگ ہے، ان کے معاملات الگ ہیں، ان کے سوچ الگ ہے. اسی طرح میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری جو محرومیاں ہیں وہ الگ ہے. ملتان کے اندر تو جناب آپ کو دے دیا گیا، یہاں پر وہ میٹرو بھی دے دی گئی اور سڑکیں بھی بنا دی گئی اور انڈسٹریل شہر بھی ہے. آپ کسی ایک حصے میں چلے جائیں، بے روزگاری بھی نہیں ہے وہاں پر. آپ دیکھیں ڈی جی خان کے یہ جو سردار ہے نا، یہ تو خود نہیں چاہتے کہ یہاں سڑکیں بنے یا تعلیمی ادارے بنے، کیونکہ ان کی سرداری جاتی ہے. یہ بھی بھرپور اپنی رائلٹی لیتے ہیں، یہاں پر آ کے ٹیکنالوجی کالج سے جسٹ یہ وہ ڈپلوما کرتے ہیں 3 سال کا اور جا کے ایس ڈی او لگ جاتے ہیں. محروم اگر رہ گیا ہے تو وہ کشمور سے لے کر فورٹ عباس تک کا نوجوان رہ گیا کہ جس کو کچھ نہیں ملا. یہ ایک پرامن جزیرہ تو بن کے رہ گیا، اس کے علاوہ یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے. چولستان تو کیا پتہ نہیں کیا کیا چیزیں جو ہیں یہ ہماری اٹھا اٹھا کے یہاں سے لے جا رہے ہیں. تو ہم اس لیے گزارش یہی کریں گے کہ ہماری جو صوبائی حیثیت اس کو بحال کیا جائے اور ہمارے رائٹس ہمیں دیے جائیں. اچھا سر، آپ نے بات کی تھی کہ بہاولپور وکٹوریہ ہاسپٹل کے کچھ منصوبے جو ہیں وہ یہاں سے ختم کر کے کہیں اور لگا دیے گئے ہیں، وہ ان کی تھوڑی سی تفصیل بتا دیں، کون کون سے منصوبے تھے وہ؟ مجھے بالکل ان ڈیٹیل تو نہیں پتا. بہاولپور کے مختلف پروجیکٹس تھے بہاولپور وکٹوریہ ہاسپٹل کے، کیونکہ وہ بالکل ٹیکنیکلی بات اگر میں نہیں کروں گا تو یہ مناسب نہیں ہوگا، لیکن وہ یہاں صحیح. سے کہنا مطلب ہے اس یہ ویسے بھی یعنی یہ نہیں کہ یہاں سے اٹھا کے کہیں اور لے گئے. اس حکومت کا تو یہ ہے کہ یہ ہر چیز کو ڈیمولش کرتی چلی جا رہی ہے. ان کے پاس اپنا کوئی منصوبہ نہیں ہے اور جہاں پر کوئی چیز ہے تو اس کو ڈیمولش کر رہی ہے. یہ سمجھ رہی ہے کہ شاید اس طرح سے کفایت شاری ہوتی ہے. ہماری اگر سپیڈو یہاں سے لے گئے، اگر کہیں اور نہیں چلا رہے تو وہ ردی کے ٹوکری کے اندر وہ منصوبہ چلا گیا. تو اسی طرح بہاولپور وکٹوریہ ہاسپٹل کے بھی جو 2-3 میگا پروجیکٹس تھے وہ انہوں نے جو یہاں سے ختم کر دیے. صحیح ہے. اچھا سر، یہ بتائیں کہ یہ جو صوبے کی تحریک آپ نے شروع کی تھی، یہ کب شروع کی تھی؟ دیکھیں جی، یہ صوبے کی تحریک تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جب سے 1 یونٹ ٹوٹا تھا اور وعدے کے مطابق بہاولپور کی صوبائی حیثیت ایز اٹ از بحال کی جانی تھی لیکن نہ کی جا سکی، یہ تحریک اس وقت شروع ہوئی اور فرید گیٹ کے اوپر ایک بڑے مظاہرے کے اندر گولی بھی چلی اور جس کے اندر 2 لوگ جو ہیں شہید بھی ہوئے. ہر سال ہم ان شہداء کی یاد کے اندر پروگرام بھی کرتے ہیں. لیکن اس کے بعد یہ ہوا کہ جو ہمارے سو کالڈ جو ہمارے سیاستدان ہوتے ہیں وہ وقتی مفاد کے لیے معاملات کو دبا دیتے ہیں. تو اسی طرح یہ دبا دی گئی. اس تحریک کو دوبارہ سے مہمیز جو ہے وہ تقریباً گزشتہ 8-10 سال سے ملی ہے. 2010 کے بعد سے یہ اس تحریک نے زور پکڑا ہے اور پھر ایک زوراور جو تحریک بنی تھی، تحریک بحالی صوبہ بہاولپور، اس میں مخدوم احمد محمود صاحب اس کے چیئرمین تھے اور ڈاکٹر سید وسیم اختر صاحب مرحوم جو ہیں وہ اس کے جنرل سیکرٹری تھے. اور انہوں نے صادق آباد سے لے کر اور فورٹ عباس تک کے علاقوں کے دورے کیے اور بڑے بڑے جو سیاستدان تھے وہ ان کے ساتھ آ کے کھڑے ہو گئے اور اب اس کے اندر اس تحریک کے اندر ایک وزن بھی بنا. لیکن پھر یہ ہوا کہ مخدوم صاحب نے یو ٹرن لیا اور وہ پارٹی جوائن کر لی، پیپلز پارٹی، اور ان کو ایک گورنر کی سیٹ کا جو ہے وہ دے دیا گیا لولی پاپ، اور انہوں نے وہ لولی پاپ لے لیا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس تحریک کو جو ہے وہ نقصان بھی پہنچا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس دور کے اندر جو ایک کام ہو گیا تھا 2012 کے اندر متفقہ طور پہ جب پیپلز پارٹی کی سینٹر کے اندر گورنمنٹ تھی اور نون لیگ کی جو ہے صوبے کے اندر تھی، تو اس میں جو متفقہ قرارداد منظور ہوئی وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک خیر جو ہمارے لیے برآمد ہوئی اور آئینی طریقے سے جو ہے
وہ ہم اس حوالے سے مضبوط ہوئے. اس کے بعد پھر ڈاکٹر سید وسیم اختر صاحب کی ہی زیر سرپرستی یہ تحریک صوبہ بہاولپور ہم نے اس کو دوبارہ سے اثر نو تشکیل دیا. جو اسٹیٹ کا جھنڈا تھا اس کے اندر تھوڑی سی امینڈمنٹ کر کے پھر ہم نے اس تحریک کو دوبارہ یونین کونسل لیولز تک جو ہے اس کی تنظیم سازی کی, اور آج رحیم یار خان سے لے کر بہاول نگر تک کے لوگ جو ہیں وہ اس تحریک کے ہم نوا بھی ہیں, اور بچے بچے کی زبان کے اوپر یہ زبان زد عام ہے کہ ہمارا صوبہ بحال کرو. اور مزے کی بات یہ کہ جب اس تحریک نے زور پکڑا, جنوبی پنجاب کی تو بات اب شروع ہوئی ہے, جنوبی پنجاب کی بات تو پہلے شروع نہیں کی گئی تھی, یہ بھی صرف اس راہ کے اندر رکاوٹ بنانے والی بات تھی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم پازیٹیو مائنڈیڈ لوگ ہیں, ہم پرامن لوگ ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ مختلف سندھ کے اندر چلے جائیں, اگر ان کے ساتھ کوئی زیادتی ہوتی ہے تو وہ سندھو دیش کی بات کرتے ہیں. اگر بلوچستان کے اندر چلے جائیں, ان کے ساتھ اگر کوئی زیادتی ہوتی ہے تو وہ خدا نہ خواستہ ملک توڑنے کی بات کرتے ہیں. لیکن الحمدللہ اس خطے کے اندر یہ پیار محبت کی اور امن کی جو دھرتی ہے ریاست بہاولپور, اس نے ہمیشہ سے شروع سے لے کر اب تک پاکستان کی محبت کا دم بھی بھرا, جس کا منہ بولتا ثبوت یہ ہے کہ یہاں کے نواب نے بلا مشروط طور پہ قائد اعظم محمد علی جناح کے ہاتھ کے اندر سب کچھ لا کے رکھ دیا. اور میں تاریخ کے اور آگ پلٹتے ہوئے ایک اور بات کرتا چلوں کہ جب تحریک پاکستان زوروں پر تھی اور بعض اوقات ایسے مواقع آئے کہ جب تحریک پاکستان کے اندر کچھ مایوسی پیدا ہونے لگی, تو قائد اعظم محمد علی جناح کو نواب سر صادق محمد خان عباسی نے خط لکھا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ قائد اعظم اگر آپ کو پاکستان بنتا ہوا نظر نہ آئے تو آپ میری اس ریاست کے اوپر آ کے پاکستان کا پرچم لہرا دیجیے, یہ آپ کا پاکستان ہے. تو طارق صاحب یہ منی پاکستان ہے, یہ وہ پاکستان ہے ریاست بہاولپور کہ جس نے اس نوزیدہ ریاست کو جو ہے مہمیز دیا تھا اور اپنے تمام تر وسائل, اپنا خون, اپنا جگر, اپنا سب کچھ لا کے پیش کر دیا تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں کے رہنے والے لوگوں کے ساتھ یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی اگر اس کی آئینی حیثیت بحال نہ کی جائے. اچھا سر, یہ بتائیں کہ صوبہ بحالی کے حوالے سے کوئی آل پارٹی کانفرنس بھی ہوئی ہے؟ جی صوبہ بحالی کے حوالے سے گزشتہ دنوں تحریک صوبہ بہاولپور کے حوالے سے یہ 2-3 روز قبل, میں اصل میں آج کل تھوڑا سا آؤٹ آف سٹی تھا تو میں وہاں پر موجود نہیں تھا. تو جام حضور بخش لاڈ صاحب جو ہیں تحریک بحالی صوبہ بہاولپور کے چیئرمین ہیں اور میں سیکرٹری جنرل ہوں, ہم نے آل پارٹیز کانفرنس کا انعقاد کیا تھا جس کے اندر مسلم لیگ نون سے جو ہیں وہ بھی صاحب آئے تھے, اور کاف لیگ سے بھی ڈاکٹر افضل صاحب وہ بھی تشریف لائے تھے, اور اس کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی نمائندگی تھی, اور دیگر جماعتوں سے بھی جو ہے وہ اس کے اندر نمائندگی کی گئی تھی. اور وہ تمام لوگ ایک پچ کے اوپر موجود تھے کہ جناب یہ ایڈیشنل آئی جی اور ایڈیشنل چیف سیکرٹری یا سیکٹریٹ کی جو بات کی جا رہی ہے, ٹھیک ہے ہم اس کی کوئی مخالفت نہیں کرتے, یہ بھی خوش آئند بات ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ ہو جائے, لیکن یہ بات کچھ سمجھ میں آنے والی ہے نہیں کہ ابھی آپ نے اس کا انیشیٹو ہی لیا ہے, بات ہی کی ہے, تو وہ ہر طرف سے جی خان سے اور ملتان سے کہنا مطلب ہے واویلا شروع ہو گیا. تو یہ میرے خیال میں یہ کوئی پریکٹیکلی طور پہ امپلیمنٹ ہونے والی بات نہیں ہے, سوائے اس کے کہ جس طرح شازیہ نورین صاحبہ نے کہا کہ یہ ہم پر ایک اور بوجھ لاد دیا جائے گا کہ یہاں پر کہنا مطلب ہے پہلے ایک چھوٹے افسر کے سامنے حاضری ہوتی تھی, پھر ایک بڑے افسر کے سامنے ہوگی, جانا پھر بھی ہمیں لاہور پڑے گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس کا کوئی مستقل حل نہیں ہے, اس کا کوئی مستقل حل نکالا جائے, اور یہ اس کو کہنا مطلب ہے پارٹی مفادات سے بالا تر ہو کر مخالفت برائے مخالفت ایک جماعت آتی ہے تو وہ اس لیے وہ کہنا مطلب ہے نعرہ لگا دیتی ہے صوبہ بہاولپور کی کہ وہ حکومت کے اندر نہیں ہوتی. اچھا جی, انہوں نے اگر بہاولپور کی بات کی ہے تو چلے ہم اس کی مخالفت میں کھڑے ہو جاتے ہیں. مسلم لیگ نون بہاولپور صوبے کی سب سے بڑی مخالف تھی, بن کے کھڑی ہو گئی ہے, اور تحریک انصاف کے دوست اور ساتھی اور بھائی جو ہیں وہ ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوئے تھے, لیکن جیسے ہی ان کی حکومت آئی تو انہوں نے بھی جو ہے وہ چپ سادھ لی, سوائے چند جو ہم جیسے ادنا سے پولیٹیکل ورکرز ہیں وہ آ کے جو ہے وہ اپنی بات کرتے ہیں. تو آل پارٹیز کانفرنس متعدد بار ہوئی ہے اور ابھی بھی ہوئی ہے تحریک صوبہ کے زیر اہتمام 2-3 روز قبل, جس کے اندر تمام پارٹیوں کے لوگوں نے شرکت کر کے اپنا اپنا موقف جو ہے وہ پیش کیا. اچھا, اب نون لیگ تو 2 صوبوں کی بات کر رہی ہے کہ کہہ رہی ہے کہ جنوبی پنجاب بھی بننا چاہیے اور صوبہ بہاولپور بھی بحال ہونا چاہیے. دیکھیں جی, ہم بھی تو یہی بات کر رہے ہیں طارق صاحب, اللہ کرے کہ ان کے دلوں کے اندر اخلاص ہو. میری بدگمانی یہ ہے کہ یہ اخلاص کے ساتھ بات نہیں کر رہے,
یہ کہنا مطلب ہے سوائے اس لیے کہ پی ٹی آئی اب جنوبی پنجاب کی بات کر رہی تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی صوبہ بہاولپور کی بھی بات ہونی چاہیے. میں اب یہاں پر زیادہ اختلافی باتیں اس لیے نہیں کرنا چاہتا کہ چلیں جیسے بھی ہے جس مقصد کے لیے بھی ہے ہم تو شر سے بھی خیر کو برآمد کرنا چاہتے ہیں. لیکن دیکھیں 3 دفعہ یہ حکومت میں رہے اور نیکسٹ بھی ظاہری بات ہے ان لوگوں نے حکومت میں آنا ہے تو ہم چلیں ابھی سے ان سے کمٹمنٹ لے لیتے ہیں, آپ کے توسع سے لے لیتے ہیں کہ جناب جب آپ حکومت میں آئیں یہ تو نہیں بنا رہے آپ بنا دیں. انہوں نے تو وعدہ کیا تھا کہ ہم 100 دنوں کے اندر اندر جنوبی پنجاب, آپ کو کس نے منع کیا آپ بنائیں, ہم نے تو منع نہیں کیا, نہ ہم مخالفت کرتے ہیں. ملتان بھی ظاہری بات ہے پاکستان پنجاب کا جو وہ ایک علاقہ ہے ہمارے بھائی ہیں وہاں پر, بس کوئی وہ یہ تو نہیں کہ بارڈر پار ہے, بنا لیں آپ. بہاولپور کی صوبائی حیثیت کو بھی بحال کر دیں, اس کا بھی ایک آئینی حق ہے. مثلا اگر چلے ایک سوال میں آپ سے کرتا ہوں کہ اگر یہ جنوبی پنجاب صوبہ بناتے ہیں تو یہ جو بہاولپور صوبے کی قرارداد منظور ہوئی ہے اس کو کدھر لے کے جائیں گے؟ یا تو اس کو ڈیمولش کریں, یہی ایک آئینی طریقہ ہے نا. نہ یہ ڈیمولش کر سکتے ہیں, یہ صرف لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے. جب صحیح ہے. یہاں کے منتخب نمائندگان جا کے اسمبلیوں کے اندر پارٹیوں سے کی وابستگیوں سے بالا تر ہو کر یہ اتنے دھیمے دھیمے بات کرتے ہیں, آئی ہوئی ہے یہاں کے جو ایم این اے صاحب ہیں فاروق اعظم ملک صاحب ہیں ان کی بھی کلپ سنتے ہیں ہم, لیکن وہ اس انداز میں بات کرتے ہیں کہ وہ بات نہ کرنے والی بات ہوتی ہے. نہ ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے نصر اللہ خان ناصر صاحب جو صوبہ بہاولپور تحریک کے سیکرٹری جنرل ہیں, اور ان کے ساتھ تھی ہمارے پروفیسر میڈم نورین صاحبہ جو کہ آل پاکستان مسلم لیگ پنجاب کی نائب صدر تھیں. اب میرا خیال ہے ان کا کوئی نیٹ ورک کا ایشو ہو گیا ہے, اگر وہ ہمارے ساتھ دوبارہ آتے ہیں تو انشاءاللہ ہم یہیں سے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے نصر اللہ خان ناصر صاحب, ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمیں ٹائم دیا. اس کے علاوہ میڈم نورین تھی ہمارے ساتھ, آل پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر تھی پنجاب کی, ان کا بھی شکریہ, انہوں نے بھی ٹائم دیا. انشاءاللہ کل ہم دوبارہ حاضر ہوں گے اپنے پروگرام کے ساتھ. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.